रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 20 मार्च बरोज हफ्ता हम बात करेंगे जावेद लतीफ़ नून लीगी MNA, उन पर जो है वो मुकदमा दर्ज हुआ है। इसकी तफसील आपके सामने रखूंगा। इसके अलावा आपको बताऊंगा कैसे राना सनाउल्लाह ने जो है वो पीपल्स पार्टी को एक नया सरप्राइज, बड़ा सरप्राइज दिया है, उसको भी जानेंगे। इसके अलावा मोटरवे ज्यादती केस का आज फैसला आना है, उसकी क्या डिटेल है वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, और आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। नून लीग की जानिब से इश्तियाल अंगेजी ये मुसलसल जो है वो पिछले 2-3 हफ्तों से जो है वो जारी है। शहबाज गिल की लाहौर हाई कोर्ट में पेशी के दौरान कैसे नून लीगियों ने जो है वो उन पर धावा बोला, कैसे अंडे, जूते और स्याही उन पर फेंकी गई, ये तफसील जब हमारे सामने आई, उसके बाद इसका रिएक्शन हमने पेशावर हाई कोर्ट में कैप्टन रिटायर्ड सफदर की पेशी पर देखा कि PTI के लोगों ने उस पर हमला किया और उसे जो है वो अंडे मारे। सियासत में इस कल्चर का मुतारिफ कराया जाना यकीनन इंतहाई अफसोसनाक है, और इसको मुतारिफ कराने का सेहरा भी नून लीग के सर जाता है। मैं आपको बताऊं, जावेद लतीफ की जानिब से इंतहाई नाजेबा जबान इस्तेमाल की गई, और उसने यहां तक बात रहती तो शायद अफोर्ड कर ली जाती और कुछ भी ना होता, लेकिन उसने पाकिस्तान के खिलाफ हर्जासराई करने की कोशिश की और उसने बयान दिया कि अगर मरियम नवाज को कुछ हुआ तो हम पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा नहीं लगाएंगे, पाकिस्तान खप्पे का नारा नहीं लगाएंगे। जिस तरह आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी ने मरियम बेनजीर भुट्टो की शहादत के मौके पर लगाया था, हम उस तरह कम अज कम नहीं करने लगे। ये बयान देना, इसके पीछे एक पूरा माइंडसेट था, पूरा एक बैकग्राउंड था इस सारे वाकये का, जिसकी वजह से जावेद लतीफ ने, और आप देख लें अयाज सादिक ने कैसे बयान दिया था, उसका पूरा पस मंजर आप चेक करें अयाज सादिक का, कि वो नवाज शरीफ का एक बयानिया था, नवाज शरीफ की आइडियोलॉजी थी जो उसने इंप्लीमेंट की थी। परवेज रशीद का आप देख लें कैसे डॉन लीग्स का वाकया होता है, उसके पीछे भी एक पूरा माइंड सेट है नून लीगियों का। फिर इनकी शुगर मिल्स से फॉरेनर और इंडियंस लोगों का निकलना, ये जाहिर करता है इनका पूरा पाकिस्तान मुखालिफ एक एजेंडा है जिसको ये लेकर चलते हैं, और जब भी उसकी इनको कोई ठेस पहुंचती है पाकिस्तान में, जब भी थोड़ी सी तकलीफ होती है, फिर ये भड़क उठते हैं और पाकिस्तान के खिलाफ अपनी वो भड़ास निकालना शुरू कर देते हैं। यही कुछ जो है वो जावेद लतीफ ने किया, और उसने ना सिर्फ यहां तक कि पाकिस्तान के खिलाफ ये अल्फाज बोले, उसके अलावा उसने नून लीगी लोगों को, नून लीगी कारकुनों को भड़काने की कोशिश की, और उन्होंने कहा कि हम ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। और उनकी लीडर का यहां तक बयान आया कि अगर आप एक थप्पड़ मारेंगे हम 10 थप्पड़ से आपका जवाब देंगे। आज उसका रिएक्शन ये आया कि थाना टाउनशिप लाहौर में उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया, और उसमें ये बातें शामिल की गई कि आपने जो है वो इश्तियाल अंगेजी कराने की कोशिश की है, आपने लोगों को जो है वो भड़काने की कोशिश की है, लोगों को इश्तियाल अंगेजी के साथ साथ आपने पाकिस्तान मुखालिफ ऐसा बयान दिया जो किसी तौर पर भी किसी को अफोर्ड नहीं हो सकता। और इस पर अब देखते हैं इस मुकदमे के दर्ज होने के बाद क्या कार्रवाई सामने आती है, आया जावेद लतीफ को कब गिरफ्तार किया जाता है और उसे कानून के कटहरे में जो है वो लाया जाएगा। इसके साथ साथ अब मैं आपको बता दूं कि आज मोटरवे ज्यादती केस का, जिसमें लाहौर रिंग रोड पर एक वाकया हुआ था, आज से चंद माह पहले 6 महीने गुजर चुके हैं इस वाकये को, और उस इंतहाई दर्दनाक वाकया था कि एक फॉरेनर खातून जो कि पाकिस्तानी थी, वो यहाँ पे गुजरावाला में अपने रिलेटिव से मिलने गई थी, वापसी पर उसकी गाड़ी का फ्यूल खत्म हो गया। और मैं एक चीज आपको यहाँ पे बता दूं जिमनन के, जो रिंग रोड है वो इसलिए बनाया गया था कि ट्रैफिक के बहाव को जो है वो कंट्रोल करने के लिए शहर से बाहर एक नवाज शरीफ दौर में एक रोड बनाया गया था, लेकिन उसका सिक्योरिटी प्लान तरतीब ना दिया गया। आखिर वो ऐसे जंगलात से, छांगा मांगा के जंगलात हो या बाकी जंगलात, वहां से ये मोटरवे गुजरती थी, वहां से ये रिंग रोड गुजरता था, उसका सिक्योरिटी प्लान आज तक जो है वो हल ना हो सका। कुछ लोग उसको किसी और चौकी के स्पुर्द करते हैं कि वहां की पोस्ट का जिम्मेदारी थी सिक्योरिटी करना, तो वो कहते हैं कि नहीं इनकी थी। पेट्रोलिंग वहां पे पहुंची थी और एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया हुआ था। उसके बाद उसके मुल्जिमान उस गिरफ्तार हुए थे और उनको आज जो है वो सजा सुनाई जानी है। आया इंसदाद दहशतगर्दी लाहौर डिवीजन की जानिब से जो भी पनिशमेंट होगी वो हम आपके साथ नेक्स्ट वीलॉग में इंशाल्लाह कोशिश करेंगे उसको शेयर कर देंगे। इसके साथ साथ आपको बता दूं, राना सनाउल्लाह की जानिब से आज कुछ बयान सामने आए हैं। राना सनाउल्लाह पर आज फर्द जुर्म लगने का भी वाकया होना था, लेकिन उनको 3 अप्रैल तक मजीद मोहलत दी गई है अदालत की जानिब से। राना सनाउल्लाह जिन पर मंशियात स्मगलिंग केस का जो है वो चल रहा
رہا ہے عدالت میں، اور اس میں اب جو ہے وہ 3 اپریل کو ان پر فرد جرم عائد ہوگی۔ آخر کب تک جو ہے وہ یہ خیر منائیں گے؟ آخر کار جو ہے وہ یہ فرد جرم ان پر عائد ہو کر ہی رہے گی۔ آج رانا ثناءاللہ کی جانب سے جب فرد جرم سے اس کو ریلیف ملا تھوڑا سا، پھر اس نے بلاول بھٹو پر یہ غصہ نکالا اور اس نے کہا کہ پی ڈی ایم کی باقی جو 9 جماعتیں ہیں وہ لانگ مارچ بھی کریں گی، اور اپنی جو تحریک ہے، اپنی جو احتجاجی تحریک ہے، اس کو نہ صرف کنٹینیو کریں گی بلکہ اس میں کسی قسم کی دراڑ نہیں آنے دیں گی۔ اب انہوں نے یہ ذکر کیا جب صحافیوں نے پوچھا کہ آیا آپ کب لانگ مارچ کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ 26 مارچ تو اب گزرنے والا ہے، 26 مارچ تو اب عنقریب جو ہے وہ گزر جائے گا، تو پھر آپ کب اعلان کریں گے لانگ مارچ کا؟ تو اس نے بتایا کہ ہم رمضان کے بعد جو ہے وہ اس لانگ مارچ کو ترتیب دیں گے، اور ہم اس حکومت کو مزید ٹف ٹائم دینے کی کوشش کریں گے۔ کسی طور پر اس حکومت کو ہم جو ہے وہ سرنڈر نہیں کریں گے اس کے آگے، اور اس سے کسی طور پر بھی صحیح طور پر چلنے نہیں دیں گے۔ ہم نے اسے ٹف ٹائم دینے کی اب ٹھانی ہے تو اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے۔ یہ بیان صرف رانا ثناءاللہ کا نہیں ہے بلکہ فضل الرحمان بھی سیم کل کی ایک تقریب کے دوران اس نے بھی اس کا اظہار کیا، اور اس نے کہا کہ ہم اس حکومت کو سکھ کا سانس نہیں لینے دیں گے، اور ہم سے جہاں تک ہو سکا ہم اس احتجاجی تحریک کو نہ صرف آگے بڑھائیں گے بلکہ جو 9 جماعتیں ہیں ان کے درمیان ہم نے یہ طے پایا ہے کہ پہلے ہم قومی اسمبلی سے ریزائنز کریں گے، پھر اس کے بعد جو ہے وہ صوبائی اسمبلیز کی باری آئے گی۔ صوبائی اسمبلیز میں بھی ہم نے طے کیا تھا کہ سندھ اسمبلی کی باری سب سے لاسٹ میں ہم رکھیں گے، پہلے نہیں رکھیں گے، اور لاسٹ پہ بھی سندھ اسمبلی میں پیپلز پارٹی کو ہم نے آپشن دی تھی کہ آپ ابھی تک جو ہے وہ سندھ اسمبلی سے ریزائن نہ کریں اور بعد میں کر دیں، لیکن پیپلز پارٹی اس بات پر بھی نہ مانی، اور مانتی ہوئی نظر آتی بھی نہیں ہے۔ یہ چہمگوئیاں بھی چل رہی ہیں کہ اندر کھاتے کہیں نہ کہیں پیپلز پارٹی کی ڈیل ہے، کچھ ایسا ہے جس کی پردہ داری ہے، جس کو جو ہے وہ پیپلز پارٹی چھپا رہی ہے اور وہ اس کو ظاہر نہیں کرنا چاہتی، اور وہ عین موقع پر پی ڈی ایم کی پیٹ میں جو چھرا اس نے گھونپا ہے، اور پی ڈی ایم کے میرے خیال میں اس کو حقیقت جو دکھائی ہے پی ڈی ایم کو کہ آپ جو ہے وہ غلط کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، کہ آپ کو ایسے کرنا چاہیے کہ آپ جو ہے وہ اسمبلیز پارلیمان کو چھوڑ دیں اور باہر آپ سڑکوں پہ لے آئیں۔ لیکن دوسری جانب اس کا مخالف بیانیہ ابھی بھی سامنے آتا ہے، آج بھی اس کا اظہار کیا گیا، اور انہوں نے کہا کہ اگر پارلیمان کے اندر رہنا تھا، اگر پارلیمنٹ کے اندر رہنا تھا تو پھر کیا ضرورت پڑی تھی کہ ہم اتنا بڑا اتحاد بناتے، احتجاجی تحریک کو لانچ کرنے کی کوشش کرتے، ہم پھر سڑکوں پر نکلتے، ہم کارکنوں کو موبیلائز کرتے، ہم لوگوں کو متحرک کرنے کی آخر کوئی تو وجہ تھی کہ جس کے لیے ہم نے یہ اکٹھ کیا تھا، جس کے لیے ہم نے یہ اتحاد کیا تھا، اور اسی اتحاد کے نتیجے میں ہم اپنی منزل حاصل کریں گے، چاہے پیپلز پارٹی ساتھ دے یا نہ دے، لیکن ہم لوگ جو ہے وہ اس حوالے سے باقی کی 9 جماعتیں اپنے لائے عمل کو دوبارہ سے ترتیب دیں گی۔ کل ایک تلخ کلامی بھی ہوئی، نون لیگ کا جو اجلاس ہو رہا تھا اس دوران جو ہے وہ خاص طور پر ان کے اپنے خاندان کے اندر، آل شریف کے اندر مریم نواز حمزہ شہباز کے درمیان جو ہے وہ تلخ کلامی سامنے آئی، اور اس میں یہ بتایا گیا کہ کس طرح جو ہے وہ ان دونوں کے درمیان جو اختلاف پہلے چھپا ہوا تھا وہ سامنے آ چکا۔ اس کی تفصیل ہم جو ہے وہ پریویس ویلاگ میں شیئر کر چکے ہیں۔ اب نیکسٹ جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی وہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔